वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे वी डिस्कस फंक्शंस ऑफ मनी। आज हमने इस वीडियो के अंदर जो फंक्शंस ऑफ हैं पढ़े मनी के, वो डिस्कस करने हैं। तो फंक्शंस ऑफ मनी कैन बी डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज। जो फंक्शन है ना मनी के, टू कैटेगरीज में ना डिवाइड किए हुए हैं, प्राइमरी फंक्शन एंड सेकेंडरी फंक्शन। जो प्राइमरी फंक्शन है ना वो मेन और बेसिक फंक्शन है मनी का, और सेकेंडरी फंक्शन जो है ना सबसे डेरी और डेरिवेटिव फंक्शन है पड़ा मनी का। अब जो है ना फर्स्ट में हम डिस्कस करेंगे प्राइमरी फंक्शन। प्राइमरी फंक्शन जो है ना हर कंट्री में पैसे के ज़रिए अंजाम पाने वाले अहम तरीन जो फंक्शन होते हैं उस पर मुश्तमिल होता है। फर्स्ट जो है इसका है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, जो तबादले का ज़रिए होता है। तबादले के ज़रिए जो है ना मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पर जो है ना रकम को गुड्स और सर्विसेज के मुतल्लिक तमाम लेन देन जो होते हैं उसकी जो अदायगियाँ होती हैं, उसके जो पेमेंट्स वगैरह करते हैं, इसके लिए जो है ना इस मकसद के लिए यूज़ किया जाता है। ये पैसे का सबसे अहम काम है, जैसे कि पैसा आलमी तौर पर कबूल किया जाता है, से एक्सेप्ट करते हैं, लिहाजा तमाम तबादले पैसे के लिहाज से हो रहे होते हैं। रकम का ये जो फंक्शन है के मतलूबात के दोहरे इत्तफाक के बड़े मसले और बार्टर सिस्टम से मुतल्लिक मसाइल जो है वो ख़त्म कर देता है। ये पैसे का जो फंक्शन है ना इकोनॉमीज़ में ट्रेड को आसान बनाता है, और ख़रीद फरोख्त जो सेल एंड परचेज़ हो रही होती है उसको एक दूसरे से आज़ादाना तौर पर करने की इजाज़त दे देता है। पैसा खुद इंसान की ख्वाहिशात को पूरा करने की पावर नहीं रखता, ताहम ये ताकत जो है ना पावर है उसको हुक्म देता है कि वो अशिया और खिदमात जो है ना वो ख़रीदे, और जो इंसानी को जो मतलूब होती हैं और मतलूब हैं पड़ी जो बदले में इनकी ज़रूरियात को जो है ना पूरा कर सकती हैं। सेकंड फंक्शन जो है ना इसका है मेजर ऑफ वैल्यू, जो कदर की पैमाइश करता है। मेजर ऑफ वैल्यू के तौर पर पैसा एक आम तौर पर पैरामीटर के तौर पर जो है ना वो काम करता है। इसमें हर अच्छी और सर्विस की कदर की जो मॉनेटरी शराइत है उसमें ज़हर किया जाता है। पैसे का जो ये फंक्शन है कारोबारी अकाउंट्स को बरकरार रखने में जो है ना वह हेल्प करता है, जो दूसरी सूरत में जो नामुमकिन होगा। ये गुड्स और सर्विसेज की मुतल्लिका प्राइस का जो है ना तयन करने में मदद करता है। इसकी वजह से ऐसे अकाउंट की इकाई के नाम से भी जाना जाता है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में अगर देखें रुपए अकाउंट की इकाई जो है ना, अमेरिका में जो है ना डॉलर वगैरह जो है ना उसके तौर पर जो है ना यूज़ किया जाता है। तमाम अशिया और खिदमात की कदर को एक इकाई के तक जो है ना मदूर करने से इनके दरमियान तबादले का तनासब मालूम करना और इनकी प्राइसेस वगैरह का मुवाजना करना बहुत आसान हो जाता है। मिसाल के तौर पर हर प्रोडक्ट की जो कीमत है उसका तखमीना माली लिहाज से जो लगाया जाता है। अगर पाकिस्तान में देखते हैं तो अंडे की कीमत जो है इसका 6 रुपये फ़र्ज कर लेते हैं, और रोटी की एक पैकेट की कीमत जो है ना 45 रुपये है पड़े। लिहाजा पैसे के तमाम अशिया और खिदमात की जो प्राइसेस वगैरह हैं तो मैच के तौर पर जो है ना काम करता है, और वो रकम है जिसकी ज़रूरत होती है लेन देन के दौरान जो है ना मसूल या अदायगी। लिहाजा ये पैसे के सबसे ज़रूरी अफ़ाल में से एक है पड़ा, जो फंक्शन होते हैं ना ज़रूरी उसमें से ही एक फंक्शन है पड़ा मेजर ऑफ वैल्यू। अब जो है ना हम इसके जो सेकेंडरी फंक्शन है ना इसकी बात करते हैं। सेकेंडरी फंक्शन जो है ना बुनियादी अफ़ाल जो फंक्शन होते हैं उसके गिर्द आता है, और बुनियादी अफ़ाल से अखज़ किए गए जो होते हैं, लिहाजा इन्हें हम जो है ना इसके डेरिवेटिव फंक्शन के नाम से भी जाना जाता है, जिसके एंट्री फंक्शन होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना स्टैंडर्ड ऑफ डिफर्ड पेमेंट्स जो है ना इसको देखते हैं। इसके जो है ना डिफर्ड पेमेंट्स का म्यार ये बताता है कि रकम एक म्यारी अदायगी है पड़ी, जिसमें जो है ना स्टैंडर्ड ऑफ पेमेंट्स है पड़ा इसके तौर पर काम करती है, जो कि मौजूदा या मुस्तकबिल करीब में जो है ना ये में करना है। रोज़ाना की बुनियाद पर करोड़ों की ट्रांजैक्शन होती हैं जिनकी अदायगी फौरी नहीं होती। पैसे ऐसे लेन देन की हौसला अफजाई करता है और सरमाया की तश्कील और कौम के मुआशी तरक्की में जो है ना फैसिलिटी वगैरह जो है ना फ्राहम करता है। पैसे का ये फंक्शन अहम है क्योंकि ये मालियाती अदारों की तख्लीक की ज़रूरत जो है ना सिर्फ पूरी करता है, और ये जो डेप्ट वगैरह कर्ज वगैरह लेते हैं या देते हैं ना उसके अमल को आसान बना देता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई किसी दूसरे शख्स से एक ख़ास रकम जो है ना उधार लेता है तो इसे शख्स को सूद के साथ जो है ना रकम वापस करनी होगी। अब जो है ना म्यारी अदायगी के तौर पर हर रकम के साथ जो है ना सूद की अदायगी या मौखर अदायगी जो होती हैं इसकी डिफर्ड पेमेंट्स वगैरह उसको आसान करते हैं। इससे जो है ना कर्ज देने और उधार लेने के लिए लेन देन में इजाफा हुआ है और मालियाती इदारों की तश्कील में
مدد ملی ہے۔ اس کا جو سیکنڈ فنکشن ہے نا اسٹور آف ویلیو اور ایسیٹس فنکشن آف منی، اس کے جو ہے نا اسٹور آف ویلیو کے طور پر پیسے کا جو یوز اور دولت کے انتہائی ڈیولپمنٹ گروتھ اور آسان طریقے سے ذخیرہ کرنے اور قوت پرچیز جو ہے نا پاور آف پرچیز جو ہے قوت خرید کو حال سے مستقبل میں فیوچر تک جو ہے نا منتقل کرنے میں کے لیے جو ہے نا یوز کیا جا سکتا ہے۔ اسٹور آف ویلیو کے طور پر پیسے کی جو ہے نا چند ایک جو ہے نا فائدے ہیں۔ اپنے مال کے لحاظ سے مال کا ذخیرہ کرنا بہت مشکل تھا، کیونکہ ان کی فراہم ہونے والی نوعیت اور زیادہ قیمت تھی۔ پیسہ اس مسئلے کا حل فراہم کرتا ہے، کیونکہ کوئی بھی زیادہ سے زیادہ قوت تک جو ہے نا پاور تک پیسہ ذخیرہ کر سکتا ہے۔ پیسہ جو ہے نا عالمگیر قبولیت کا معیار رکھتا ہے، لہٰذا کوئی بھی کسی بھی وقت سامان اور خدمات کے بدلے میں جو رقم یوز کر سکتا ہے۔ پیسہ آسانی سے پورٹیبل ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جو ہے نا اسے ایزیلی لے کے جا سکتے ہیں، اور سب پیسہ بچانا مستقبل کے یوز کے لیے جو ہے نا سامان بچانے سے کہیں زیادہ آسان اور محفوظ طریقہ ہے پڑا پیسے کو جو ہے نا اسٹور کرنا۔ منی ہیز اوور کم دا ڈرا بیک آف بارٹر سسٹم، پیسے نے بارٹر سسٹم کی جو خرابیاں تھیں اس پر قابو پا لیا ہے۔ فرسٹ ہے میڈیم آف ایکسچینج، بارٹر سسٹم سے مراد جو ہے نا اس کے استعمال کے بغیر، پیسے کے استعمال کیے بغیر جو ہے نا دو یا زیادہ فریقین کے ساتھ گڈز اور سروسز کا تبادلہ ہے پڑا۔ اس نظام میں جو ہے نا اشیاء اور خدمات جو تھیں، گڈز اور سروسز کا تبادلہ بہت مشکل تھا۔ پیسہ جو تھا تبادلے کو آسان بناتا ہے اور بارٹر سسٹم کی جو خرابیاں تھیں اس کو دور کرتا ہے۔ فرسٹ جو تھی نا میڈیم آف ایکسچینج، جو بارٹر سسٹم میں جو بہت زیادہ مشکل تھا، چیزوں کو ایک دوسرے سے جو تبدیل کرتے تھے، ایکسچینج کرتے تھے۔ زر مبالغہ کے طور پر جو ہے نا پیسہ بارٹر سسٹم کی خواہشات کے دوہرے اتفاق کی کمی کے بڑے مسئلے کو جو ہے نا وہ ختم کرتا ہے۔ یہ فروخت اور خریداری دونوں کی ایکٹیویٹیز جو ہوتی تھیں اس کو آزادانہ طور پر جو ہے نا کام کرنے کی اجازت دیتا ہے، جس سے شامل فریقین جو ہوتے ہیں اس کے لیے اطمینان میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خریدار رقم کے ذریعے جو ہے نا کوئی بھی پروڈکٹ، کوئی بھی سامان جو ہے نا وہ خرید سکتا ہے، اسی طرح ایک بیچنے والا سامان بیچ سکتا ہے اور بدلے میں رقم جو ہے نا وہ حاصل کر سکتا ہے۔ سیکنڈ جو ہے نا اس کا میئر آف ویلیو، بارٹر سسٹم میں جو تھا نا میئر کی ویلیو نہیں ہو سکتی تھی، ویلیو کو میئر کرنا مشکل تھا۔ اب جو ہے نا بارٹر سسٹم کے تحت مختلف قدروں کے مختلف اشیاء کے تبادلے کا خیال کیا جاتا تھا، کیونکہ ان کی جو قیمت کے اظہار کے لیے پیمائش یا فرق کی کوئی اکائی نہیں تھی۔ قدر کی پیمائش کے طور پر پیسہ تمام اشیاء اور خدمات کی قدر کو مانیٹری شرائط میں ظاہر کرنے کے لیے ایک مشترکہ پیرامیٹر فراہم کرتا ہے، جس سے دو اشیاء کی نسبتاً قدر کا موازنہ کرنا جو ہے نا وہ آسان ہو جاتا ہے۔ بارٹر سسٹم میں جو تھا نا وہ بہت ڈیفیکلٹ تھا۔ تھرڈ پوائنٹ ہے اسٹینڈرڈ فار ڈیفرڈ پیمنٹس، جو ادائیگی وغیرہ کے لیے جو ہے نا معیاری ہے۔ بارٹر سسٹم میں جو ڈیفرڈ پیمنٹس کا کوئی مناسب معیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے کریڈٹ ٹرانزیکشن کو انجام دینا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ قرض لینے والا ادائیگی کے وقت اسی معیار کے سامان کا بندوبست نہیں کر سکتا۔ جو اس کی ادائیگیاں وغیرہ تھیں اسٹینڈرڈ آف ڈیفرڈ پیمنٹس وغیرہ کے لیے جو ہے نا ایک مناسب معیار فراہم کرنے کے لیے جو ہے نا اس مسئلے کو حل کرتی ہے۔ اس سے قرض دینے اور ادھار لینے کے لیے جو لین دین میں اضافہ ہوا ہے اور مالیاتی اداروں کی تشکیل میں مدد ملی ہے۔ لاسٹ اس کا فنکشن ہے پر اسٹور آف ویلیو، بارٹر سسٹم جو تھا نا اس میں ویلیو کو اسٹور کرنا، مال کو مطلب سامان وغیرہ کی شکل میں ذخیرہ کرنا بہت مشکل تھا، کیونکہ زیادہ تر سامان خراب ہو جانے والی نوعیت کی ہوتی تھی، اور اس کے لیے جو ہے نا بھاری جگہ اور بھاری نقل و حمل کے اخراجات کی ضرورت ہوتی تھی۔ یہ پیسہ ہنگامی حالات کے اور غیر متوقع ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے سب سے آسان، محفوظ اور اقتصادی طریقے سے دولت کو ذخیرہ کرنا آسان بناتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔